काबुल पहुंचा है आईएसआई चीफ लेफ्टिनेंट जनरल फैज हामिद। पाकिस्तान खुफिया एजेंसी है आईएसआई। पंजशीर के अंदर में पाकिस्तान ने अपने स्पेशल कमांडोज भेजे हैं, सीनियर ऑफिसर्स भेजे हैं, अपनी फोर्सेस के दस्ते भेजे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुज़िश्ता रोज DGISI के काबुल पहुंचते ही इंडिया बौखलाहट का शिकार हो चुका है। इंडिया के मुताबिक खुफिया एजेंसी रॉ का नेटवर्क मुकम्मल साफ करने के लिए अफगान तालिबान हुकूमत में अहम तरीन लोगों को लाने की तैयारियां कर रहे हैं, जिस पर इंडिया के दिफाई हलकों में शदीद अफरा तफरी फैल चुकी है। दूसरी जानिब पंजशीर में तालिबान की बेतरफी फतूहात ने भारत के दिफाई हलकों को हिलाकर रख दिया है, जो चंद दिन पहले पंजशीर के बागियों को खुलकर सपोर्ट करने और उन्हें तालिबान के खिलाफ लॉन्च करने का मैसेज दे रहे थे, जबकि इंडियन मीडिया पर प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि पाकिस्तान के स्पेशल कमांडोज पंजशीर में उतारे गए हैं, जिसकी वजह से पंजशीर के बागियों को शिकस्त हो रही है। इसके साथ ही अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने अहम बयान देते हुए कहा है कि हम अफगानिस्तान की CPEC में शमूलियत चाहते हैं। CPEC की अफगानिस्तान के लिए बड़ी अहमियत है। इसी तरह उन्होंने कश्मीर के लिए भी आवाज़ उठाने का ऐलान कर दिया है। भारतीय मीडिया का कहना है कि श्रीनगर के करीब पाकिस्तान ने पुराने एयर बेसिस को एक्टिवेट करना शुरू कर दिया है। इसी अवस्था में आर्मी चीफ जनरल बाजवा की आज़ाद कश्मीर के वजीर आजम से अहम मुलाकात भी हुई है, वो भी ऐसे वक्त जब सैयद अली गिलानी की नमाज जनाजा की इजाज़त न देने पर वादी में कशीदगी उरूज पर पहुंचती जा रही है और मुजाहिरीन के साथ झड़पों की इतलात आ रही हैं। इसके साथ ही चाइना के डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर ने तालिबान हुकूमत को सरमायाकारी और इमदाद की यकीन दहानी कराई है, जिस पर तालिबान के ज़राए ने तस्दीक की है। इंडिया का कहना है कि अफगानिस्तान में बगराम एयरबेस चाइना के हवाले किया जा सकता है ताकि इंडिया पर नज़र रखी जा सके। सूरत हाल आखिर किस जानिब जा रही है? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत TV को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, बिलाखिर तालिबान की जानिब से हुकूमत साजी के ऐलान के साथ ही रीजन में अहम एक्टिविटी शुरू हो चुकी है। DGISI के काबुल पहुंचते ही इतला आ रही है कि पंजशीर को मुजाहिदीन ने फतह कर लिया है और मुजाहिदीन पंजशीर के गवर्नर ऑफिस पहुंच चुके हैं। इससे कबल इतला आ रही थी कि पंजशीर में अमरुल्लाह साले और अहमद मसूद फरार होने की कोशिश करते रहे और इसी दौरान उन्होंने पंजशीर के तमाम लोगों से घरों से निकलने और दिफा करने का मुतालबा भी किया था। यानी पंजशीर के बागियों को बदतरीन शिकस्त का सामना तालिबान के हाथों करना पड़ रहा है। जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि कंधार में कई जदीद टैंक्स और फौजी गाड़ियां हाथ लगने के बाद इस बात की तवक्को की जा रही थी कि तालिबान जदीद टैंकों के साथ पंजशीर पर चढ़ाई करने जा रहे हैं, और जो विजुअल मौसूल हो रही हैं उसमें देखा जा सकता है कि फौजी गाड़ियां और हमवीज़ के साथ तालिबान पंजशीर के इलाकों में दाखिल होते दिखाई दे रहे हैं। तालिबान हर सूरत हुकूमत साजी से कबल पंजशीर की फतह को यकीनी बनाना चाहते हैं, खास तौर पर उस वक्त कि जब तालिबान हुकूमत साजी के अहम मरहले में दाखिल हो चुके हैं। और DGISI का इस अहम मौके पर काबुल का दौरा करना काफ़ी अहम समझा जा रहा है, जहां उनकी तालिबान की आला क़यादत के साथ अहम मामलात पर गुफ्तगू हुई है। लेकिन इंडियन मीडिया की बात की जाए तो वहां पर काफ़ी अफरा तफरी फैली हुई है। ख़ास तौर पर DGISI की काबुल आमद के बाद जो तस्वीर वहां से रिलीज़ हुई उसको लेकर हंगामा बरपा है और प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि पंजशीर की फतह के पीछे पाकिस्तान के स्पेशल कमांडोज का हाथ है। इनकी मौजूदगी के बगैर ये फतह हासिल करना मुमकिन नहीं है और इसे इत्तफाक समझें या कुछ और, जैसे ही DGISI काबुल पहुंचते हैं उसके फौरन बाद ही पंजशीर की फतह का ऐलान हो जाता है, वो भी उस वक्त जब पाकिस्तान 6 सितंबर को यौम दिफा जोश व खरोश से मनाने जा रहा है। और ऐन इम्कान है कि यौम दिफा के मौके पर या उससे पहले तालिबान अपनी हुकूमत का ऐलान करें। यानी 15 अगस्त के बाद अब 6 सितंबर को भी बड़ा सरप्राइज इंडिया को मिलने जा रहा है और वाज़े तौर पर इंडिया इसे फौजी और सियासी लिहाज से अपनी शिकस्त भी करार दे रहा है। इस डेवलपमेंट के साथ ही चाइना ने तालिबान हुकूमत बनते ही बड़ी सरमायाकारी का भी इंदिया दे दिया है। तालिबान की जानिब से बयान आया है कि चाइना हमारा मेन पार्टनर होगा। ये अपने आप में एक बड़ा बयान है। चीन को मेन पार्टनर करार देना वो भी तालिबान की जानिब से इस बयान की डिप्लोमेटिक लेवल पर काफ़ी अहमियत है। यानी तालिबान चाइना के साथ मिलकर अफगानिस्तान की तामीर नौ और फिर उसे CPEC के साथ जोड़ने का इरादा कर रहे हैं। तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद ने यह भी बयान दिया है कि जब तक हमारे फंड्स को मुंजमद रखा जाता है तो तालिबान को चाइना से मिलने वाले फंड्स पर इन्हिसार करना होगा। यानी अमेरिका की जानिब से अफगानिस्तान के असासे मुंजमद करने के बाद चाइना ने तालिबान हुकूमत को सपोर्ट करने का फैसला किया है। इसी अवस्था में इंडिया का कहना है कि चाइना बेल्ट एंड रोड के साथ साथ अफगानिस्तान में मौजूद बगराम एयर बेस का कंट्रोल भी संभाल सकता है, जहां से अमेरिका के साथ साथ इंडिया के लिए भी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं।
حال ہی میں طالبان کے ایک اور ترجمان عبدالسلام حنفی کی چائنا کے ڈپٹی فارن منسٹر سے ٹیلی فونک بات چیت ہوئی ہے، جس میں چائنا نے اپنا سفارت خانہ کھلا رکھنے اور امداد دینے کا میسج دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ افغان طالبان نے بیان جاری کیا ہے کہ کشمیر سمیت جہاں جہاں مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان کے لیے ہم آواز اٹھاتے رہیں گے۔ اس بیان سے انڈیا کو دھچکا پہنچا ہے، جس کی کوشش تھی کہ کسی طرح طالبان کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے انہیں کشمیر کوز سے الگ رکھا جائے اور بدلے میں طالبان حکومت تسلیم کرنے کی آفر کی جائے۔ اس معاملے پر بات کرنے کے لیے قطر میں بھارتی سفیر نے طالبان سے بات چیت کی کوشش کی تھی، لیکن طالبان نے انڈیا کی اس آفر کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا ہے اور کہا ہے کہ طالبان کو یہ حق حاصل ہے کہ کشمیر سمیت جہاں بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے ان پر ہم آواز اٹھاتے رہیں گے۔ یہ وہ صورتحال ہے جس پر انڈیا کے فارن سیکرٹری ہارش وردھان شرنگلا ہنگامی دورے پر واشنگٹن پہنچا ہے اور اس نے امریکہ سے ہنگامی مدد کی اپیل کی ہے اور یہ میسج کنوے کیا ہے کہ طالبان، چائنا اور پاکستان آپس میں مل چکے ہیں، یہ تینوں بھارت کے لیے خطرہ بن چکے ہیں۔ امریکہ ہمیں تنہا چھوڑ کر چلا گیا ہے، امریکہ کو اپنے اتحادی انڈیا کی مدد کرنا ہوگی۔ یعنی وہ امریکہ جو افغانستان سے فرار ہو گیا ہے، اب انڈیا اس سے مدد مانگنے واشنگٹن پہنچا ہے اور اس دورے کے بعد نریندر مودی امریکہ کے دورے پر جا سکتا ہے۔ اور واشنگٹن میں بیٹھ کر انڈیا کے فارن سیکرٹری نے بیان دیا ہے کہ انڈیا اور امریکہ طالبان پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور اس کے اقدامات کا جائزہ لے رہے ہیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ امریکہ اور انڈیا دونوں کے ہاتھ سے معاملات نکل چکے ہیں، کیونکہ چائنا اب بھرپور سرمایہ کاری کے ساتھ افغانستان میں انٹر ہونے کا ارادہ کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کے ایک اور اتحادی ملک آسٹریلیا کے اہم نیوز پیپر دی آسٹریلین پر بیان آیا ہے کہ ہم امریکہ کی فوجی طاقت پر بالکل اعتماد نہیں کر سکتے اور ہماری خود کی حالت بھی بڑی پتلی ہو چکی ہے، یعنی امریکہ پر اس کے اتحادیوں کا اعتماد بری طرح مجروح ہوتا جا رہا ہے۔ ایک ایک کر کے امریکہ کے اتحادی روٹتے جا رہے ہیں، جس پر امریکہ کے سیکرٹری بلنکن اور ڈیفنس سیکرٹری آسٹن کو یورپ اور مڈل ایسٹ کے دورے پر روانہ کیا جا رہا ہے تاکہ افغانستان میں حالیہ شکست کے اثرات بد کو کم کیا جائے اور اتحادیوں کو ساتھ نہ چھوڑنے کا پیغام دیا جائے۔ جبکہ افغانستان میں حالیہ صورتحال سے چین کو بھی فائدہ ہوا ہے۔ چین کے خلاف بننے والا اتحاد جو ساؤتھ چائنا سی میں بنایا جا رہا تھا، اسے بھی بڑا دھچکا لگا ہے۔ ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے تمام ہی ممالک نے امریکہ سے کہا ہے کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ چین کے خلاف امریکہ ہمارا ساتھ دے گا؟ عین امکان ہے کہ امریکہ ہمیں بھی خطے میں تنہا چھوڑ کر راہ فرار اختیار کرے۔ اس معاملے پر بھارت کو بھی دھچکا پہنچا ہے، جو اپنی نیوی کو امریکہ کے کہنے پر ساؤتھ چائنا سی میں اتارنے جا رہا تھا اور چین کے خلاف نیول مشقوں کا پلان بھی بنا رہا تھا۔ اس ساری صورتحال کے بعد چین کی جانب سے تبت میں انڈین بارڈر کے قریب فوجی مشقیں شروع کر دی گئی ہیں اور ساتھ ہی چینی صدر کے خصوصی مشیر نے میانمار کا بھی دورہ کیا ہے، جہاں سے انڈین اوشن پر بھی نظر رکھی جا سکتی ہے۔ عین امکان ہے کہ میانمار کو امداد کے بدلے چائنا نیول بیسس میانمار سے لے تاکہ وہاں سے انڈیا پر نظر رکھی جا سکے۔ جبکہ دوسری جانب پنشیر میں طالبان کی فیصلہ کن فتح کے بعد افغان طالبان کی حکومت کی راہ میں آخری رکاوٹ بھی ختم ہونے جا رہی ہے۔ بھارت کی تمام تر انٹیلیجنس فیلئر کے بعد اب یہ منصوبہ بنایا جا رہا ہے کہ کسی طرح ڈیورینڈ لائن کا ایشو چھیڑا جائے تاکہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحدی تنازع کو ہوا دی جائے اور بارڈر پر لگی فینسنگ کے خلاف مہم چلائی جائے۔ جبکہ یہ منصوبہ بھی زیر غور ہے کہ کسی طرح طالبان حکومت پر سخت ترین پابندیاں لگائی جائیں اور پابندی کے خاتمے کو اس بات سے مشروط کیا جائے کہ مغرب کے حمایت یافتہ لوگوں کو حکومت میں شامل کیا جائے۔ لیکن طالبان نے افغانستان کو سی پیک کے ساتھ جوڑنے کا بیان دے کر سارا معاملہ ہی پلٹا دیا ہے۔ اسی اثنا میں افغانستان میں کام کرنے والے بھارتی سفیر گوتم مکھوپاڈیا کا کہنا تھا کہ امریکہ نے افغانستان میں کوئی سرمایہ کاری نہیں کی، سارا سرمایہ تو ہمارا لگا ہے، اسی لیے اصل سرمایہ تو ہمارا ڈوب رہا ہے، امریکہ تو اپنے فوجی لے کر فرار ہو گیا ہے۔ یعنی انڈیا کے دفاعی حلقے امریکہ کو جگہ جگہ ملامت اور گلے شکوے کرتے نظر آ رہے ہیں، جس کا اظہار انڈین میڈیا کی حالیہ رپورٹنگ سے بھی لگایا جا سکتا ہے۔ افغان طالبان اب پنشیر کی فتح کے بعد حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ چکے ہیں، جس کے بعد ریجن میں جیو پولیٹیکل حالات تبدیل ہونے جا رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ، اپنا اور گرد نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں، فی امان اللہ۔